सोचो, अगर आज की जदीद साइंस वही साइंस जिसे दहाइयों तक खुदा के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल किया गया, खामोशी से पलटकर ये कहने लगे कि हमने शायद खुदा को बहुत जल्दी निकाल दिया था, तो क्या होगा? यही वो बेचैनी है, वो इंटेलेक्चुअल इच है जिससे द रिटर्न ऑफ द गॉड हाइपोथेसिस शुरू होती है। ये किताब चीख कर बात नहीं करती, ये सरगोशी करती है, और सरगोशियाँ अक्सर चीखों से ज़्यादा खतरनाक होती हैं क्योंकि वो सीधा दिमाग के अंदर उतरती हैं। ये किताब आपको ईमान की तरफ नहीं धकेलती, ये आपको सोचने पर मजबूर करती है, और सोचना आज के दौर में सबसे इनकलाबी अमल बन चुका है। मुसन्निफ स्टीफन सी 19वीं सदी में एक बड़ा इंटेलेक्चुअल कू हुआ। खुदा को एक्सप्लेनेशन से निकाल दिया गया। कहा गया कि फितरत खुद कफील है, कवानीन हैं, इत्तेफाक है, वक्त है, बस काफ़ी है। अगर कायनात हमेशा से मौजूद है तो फिर सवाल ही ख़त्म, ना इत्ता ना खालिक। यही वो बुनियाद थी जिस पर एथियस्टिक नेचुरलिज्म खड़ा हुआ। लेकिन मसला ये है कि बुनियाद ही बैठ गई। फिर फल्कियात बोल उठी, कहकशाएं दूर जा रही थीं, रोशनी सुर्ख हो रही थी। रियाजी चीख चीख कर कह रही थी कि अगर आज कायनात फैल रही है तो कल वो सुकड़ी हुई थी, और अगर वो सुकड़ी हुई थी तो उसका आगाज था। बिग बैंग सिर्फ एक साइंसी मॉडल नहीं था, ये एक फलसफियाना धमाका था। क्योंकि अगर वक्त खुद किसी लम्हे में वजूद में आया तो उसका सबब वक्त के अंदर नहीं हो सकता। अगर मादा वजूद में आया तो उसका सबब मादी नहीं हो सकता। अगर तवानाई पैदा हुई तो उसका सबब तवानाई के कवानीन का गुलाम नहीं हो सकता। यहाँ मेयर एक लम्हे को रुकते हैं, जैसे कारी को खुद हिसाब लगाने दें, और फिर खामोशी से कहते हैं, ऐसा कॉज सिर्फ एक चीज़ हो सकती है, नॉन मटीरियल, टाइमलेस, इमेंसली पावरफुल एंड इंटेंशनल। ये गॉड लफ्ज़ बोले बगैर खुदा की तारीफ है। यहीं से किताब रफ्तार पकड़ती है। मेयर आपको फिजिक्स के उस कमरे में लाते हैं जहां फाइन ट्यूनिंग का बोर्ड लगा है, कायनात के कॉन्स्टेंट्स, नंबर्स, रेशियोज। अगर ग्रेविटी ज़रा सी स्ट्रांग होती, सितारे चंद लम्हों में कोलैप्स हो जाते। अगर ज़रा सी वीक होती, कोई सितारा बनता ही नहीं। अगर कॉस्मोलॉजिकल कांस्टेंट थोड़ी सी डिफरेंट होती, कायनात सेकंड्स में या तो बिखर जाती या बैठ जाती। ये वो जगह है जहां इत्तेफाक हंसना छोड़ देता है। प्रोबेबिलिटी इतनी एब्सर्ड हो जाती है कि उसे बोलते हुए खुद साइंसदान ऑकवर्ड महसूस करते हैं। यहाँ दो रास्ते बचते हैं, या तो डिज़ाइन या फिर मल्टीवर्स। मल्टीवर्स यानी अरबों कायनातें जिन्हें हम ना देख सकते हैं, ना टेस्ट कर सकते हैं, ना ऑब्जर्व। मेयर यहाँ एक डेंजरस सवाल उठाते हैं। अगर खुदा को निकालने के लिए हम अनऑब्जर्वेबल यूनिवर्सेस इन्वेंट कर सकते हैं, तो फिर खुदा का तसव्वुर ज़्यादा सादा एक्सप्लेनेशन क्यों नहीं? ऑकम्स रेजर यहाँ खामोश नहीं रहता, और फिर किताब जिंदगी की तरफ आती है। यही वो हिस्सा है जहाँ अक्सर क़ारीन पहली बार अनईजी होते हैं। DNA 4 लेटर्स ATCG, लेकिन ये लेटर्स केमिकल्स नहीं रहते, ये लैंग्वेज बन जाते हैं, कोड बन जाते हैं, इंस्ट्रक्शंस। मेयर एक सादा मगर लीथल सवाल पूछते हैं, हमारी पूरी इंसानी तजुर्बे में इंफॉर्मेशन कहाँ से आती है? किताब, जहन कोड, प्रोग्रामर ज़बान, स्पीकर? कहीं भी इंफॉर्मेशन बगैर इंटेलिजेंस के पैदा नहीं होती। नेचुरल लॉज इंफॉर्मेशन नहीं लिखते, वो सिर्फ रिएक्शंस को कंट्रोल करते हैं। चांस इंफॉर्मेशन क्रिएट नहीं करता, वो नॉइज पैदा करता है। तो फिर पहली सेल के अंदर मौजूद इंफॉर्मेशन कहाँ से आई? ये वो सवाल है जिस पर डेकेड से रिसर्च हो रही है, मगर जवाब अब भी अधूरा है। मिलर यूरी एक्सपेरिमेंट्स फेल्ड। RNA वर्ल्ड हाइपोथेसिस स्पेक्युलेटिव है। हर एक्सप्लेनेशन आखिर में किसी न किसी मिरेकल पर आकर रुक जाती है, बस वो मिरेकल खुदा का नहीं होता। मेयर यहाँ एक और अनकंफर्टेबल हकीकत सामने रखते हैं। डार्विनियन एवोल्यूशन लाइफ की डाइवर्सिटी एक्सप्लेन कर सकती है, लाइफ की ओरिजिन नहीं। ये फर्क सटल है मगर डेवस्टेटिंग है। किताब सिर्फ साइंस नहीं
سائنس کی تاریخ بھی پڑھاتی ہے۔ نیوٹن، کیپلر، بائل، یہ لوگ سائنس کے دشمن نہیں تھے، خدا کے غلام نہیں تھے۔ وہ سمجھتے تھے کہ فطرت انٹیلیجبل ہے کیونکہ اسے ایک عقل مند ہستی نے بنایا ہے۔ ماڈرن سائنس خدا کے بغیر نہیں، خدا کے ساتھ شروع ہوئی تھی۔ خدا کو نکالنا سائنٹیفک ڈسکوری نہیں تھی، فلسافیکل پریفرنس تھی، اور اب وہ پریفرنس بوجھ بن چکی ہے۔ میئر بار بار قاری کو یہ احساس دلاتے ہیں کہ گاڈ ہائپوتھیسس کوئی گیپ فلر نہیں، یہ کوئی آخری سہارا نہیں، بلکہ یہ ایک یونیفائنگ ایکسپلینیشن ہے۔ کائنات کی ابتدا، قوانین کی فائن ٹیوننگ اور زندگی کی انفارمیشن، تینوں کو ایک کوہیرنٹ فریم میں رکھ دیتی ہے۔ یہ کتاب آپ کو کنورٹ نہیں کرتی، یہ آپ کو انٹلیکچولی کارنر کرتی ہے۔ پھر ایک عجیب سا سکوت چھا جاتا ہے، کیونکہ اگر خدا واپس آ رہا ہے تو سوال صرف یہ نہیں کہ کائنات کہاں سے آئی، سوال یہ ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں۔ اگر ہم محض ایکسیڈنٹس نہیں، اگر ہماری عقل محض سروائیول ٹرک نہیں، اگر حقیقت واقعی انٹیلیجبل ہے، تو پھر میننگ آپشنل نہیں رہتی، اخلاق ایلیوژن نہیں رہتا، سوال پوچھنا ریبیلین نہیں رہتا۔ دی ریٹرن آف دا گاڈ ہائپوتھیسس دراصل خدا کی واپسی کی نہیں، دیانت دار سوچ کی واپسی کی کتاب ہے۔ یہ کتاب آپ کو کہتی نہیں کہ مان لو، یہ آپ کو مجبور کرتی ہے کہ جھٹلانے سے پہلے سوچ لو، اور جو سوچ لے وہ پہلے جیسا نہیں رہتا۔ اور یہی وہ لمحہ ہے جہاں یہ کتاب خطرناک ہو جاتی ہے، کیونکہ یہاں دا ریٹرن آف دا گاڈ ہائپوتھیسس سائنس کی بحث سے نکل کر انسان کے اندر قدم رکھتی ہے۔ میئر یہاں کوئی مذہبی حکم نہیں دیتے، کوئی کریڈ نہیں سناتے، مگر وہ ایک آئینہ رکھ دیتے ہیں۔ اگر واقعی کائنات کے پیچھے ایک ذہانت ہے، اگر قوانین ڈسکور کیے جاتے ہیں، انوینٹ نہیں، اگر انسانی عقل حقیقت کو سمجھنے کے لیے بنی ہے، نہ کہ صرف سروائیول کے لیے، تو پھر یہ سب کسی اندھے عمل کا نتیجہ نہیں ہو سکتا۔ یہاں نیچرلزم خود اپنی بنیاد کھا جاتا ہے، کیونکہ اگر دماغ محض کیمیائی ایکسیڈنٹ ہے تو ہم کیسے یقین کریں کہ وہ سچ تک پہنچنے کے قابل ہے؟ میئر خاموشی سے یہ سوال چھوڑ دیتے ہیں، اور یہی خاموشی سب سے زیادہ شور مچاتی ہے۔ اس مقام پر قاری کو پہلی بار احساس ہوتا ہے کہ یہ کتاب خدا کو ثابت کرنے نہیں آئی تھی، یہ تو اس یقین کو چیلنج کرنے آئی تھی کہ خدا غیر ضروری ہے، اور جب ایک نظریہ خود کو ایکسپلین کرنے سے قاصر ہو جائے تو وہ شکست نہیں مانتا، وہ ریپلیس ہو جاتا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں قاری خود سے پوچھتا ہے، اگر خدا ہائپوتھیسس واپس آ رہی ہے تو شاید مسئلہ خدا کے وجود میں نہیں تھا، مسئلہ ہماری ضد میں تھا۔ ایک اور زاویہ جس پر دی ریٹرن آف دا گاڈ ہائپوتھیسس خاموش مگر گہری ضرب لگاتی ہے، وہ ہے سائنس کے رولز آف دا گیم خود۔ میئر یہ دکھاتے ہیں کہ مسئلہ شواہد کا نہیں، اجازت کا ہے۔ جدید سائنس نے اپنے لیے ایک غیر تحریری قانون بنا لیا ہے، ایکسپلینیشن مادی ہونی چاہیے، چاہے شواہد چیخ چیخ کر کسی ذہین کاز کی طرف اشارہ کرے۔ اسے میتھڈولوجیکل نیچرلزم کہا جاتا ہے، اور میئر اسے بے نقاب کرتے ہیں کہ یہ کوئی سائنسی نتیجہ نہیں بلکہ ایک فلسفیانہ پابندی ہے۔ یعنی خدا کو اس لیے ریجیکٹ نہیں کیا گیا کہ وہ ایکسپلین نہیں کرتا، بلکہ اس لیے کہ اسے ایکسپلین کرنے کی اجازت ہی نہیں دی گئی۔ میئر یہاں انفرنس ٹو دا بیسٹ ایکسپلینیشن کا اصول سامنے رکھتے ہیں، وہی اصول جس پر فورینسک سائنس، آرکیولوجی اور انٹیلیجنس ایجنسیز کام کرتی ہیں۔ جب کاز کے آثار ڈیزائن جیسے ہوں تو ڈیزائن انفر کیا جاتا ہے، تو پھر کائنات، قوانین اور زندگی کے معاملے میں اچانک یہ اصول کیوں معطل ہو جاتا ہے؟ یہ سوال قاری کو یہ احساس دلاتا ہے کہ گاڈ ہائپوتھیسس کو واپس لانا کوئی ریگریشن نہیں، بلکہ سائنس کو اس کی اصل ایمانداری پر واپس لانا ہے، جہاں شواہد فیصلہ کرتے ہیں، سرحدیں نہیں۔